बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल M2M उर्दू प्रोग्राम जमहूर की आवाज़। दो तीन इश्यूज़ पे बात करेंगे और बहुत अहम इश्यूज़ हैं, क्योंकि तहरीक इंसाफ ने IMF को ख़त लिखकर मुल्की मामलात में बैरूनी मुदाखलत को दावत दी है। इसके मकासद क्या हैं और ये शख्स जो जेल में बैठा हुआ है, कैदी 804, इस मुल्क का बेड़ा गर्क करने पर क्यों तुला हुआ है, इसके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है, ताकि आप लोगों के सामने हक़ाइक़ आएँ, हकीकत आए और आपको भी अंदाज़ा हो कि क्या खेल इस मुल्क के साथ ये शख्स जो है वो खेलना चाहता है। ये जो सबसे पहली जो बात है, क्यों ये ख़त लिखा, खुलेआम मुल्की मामलात में मुदाखलत की दावत देना शर्मनाक, इंतहाई शर्मनाक और वतन मुखालिफ हरकत है, जिसकी हर ज़ी शऊर मज़म्मत कर रहा है। आज मियां नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और दीगर जो सियासी कायदीन पार्लियामेंट में उनके साथ जो गुफ्तगू हुई, वो भी इसके ऊपर बहुत ज़्यादा तपे हुए थे, नाराज़ थे और कह रहे थे कि ये एक ऐसा शख्स है जो अपने ही मुल्क की तबाही चाहता है, सिर्फ इक़्तिदार की खातर। कोई ज़ी शऊर ऐसा सोच भी नहीं सकता कि वो ख़त लिखे अपने ही मुल्क के ख़िलाफ़ और बाहर की किसी क़ुव्वत को दावत दे, कोई यहाँ पर आकर जो है वो खेल खेले। लेकिन ये शख्स कौमी मफाद से भी गद्दारी का मुर्तकिब हो रहा है। IMF की अहम इमदाद हासिल करने के हमारे जो इम्कानात है उसको ख़तरे में डाल रहा है। हमारी कौम का जो मुआशी इस्तेहकाम है, खुशहाली है, उसको ख़तरे में डाल रहा है। फिर नंबर 2, जो आवाम की ज़िंदगियों के साथ ये सियासत खेल रहा है, इन लाखों पाकिस्तानियों की ज़िंदगी और मुआश के साथ सियासत खेलना ये इंतहाई गैर दानिशमंदाना है। जो अपनी फलाह के लिए एक मुस्तहकम मईशत पर इन्हिसार करते हैं, ये ख़ुद गर्जाना चाल है और अवामी फलाह बहबूद पर ज़ाती और सियासी फ़ायदे को तरजीह दी जा रही है। फिर नंबर 3, जो सबसे बड़ी बात कि जो हमारी खुद मुख्तारी है उसको नुकसान पहुंचाया जा रहा है। IMF से बराह रास्त अपील की जा रही है, तंग नज़र सियासी एजेंडे की बुनियाद पर शराइत तय करने की कोशिश करके PTI हमारी कौम की जो खुद मुख्तारी, जो वक़ार है, उसको भी ये जो है वो मजरू कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान के रियासती इदारे किसी तौर पर भी अंदरूनी मामलात में बैरूनी मुदाखलत की इजाज़त नहीं देंगे। नामज़द वज़ीर आज़म ने आज इसके हवाले से अपना नुक्ता नज़र भी वाज़े कर दिया। फिर जमहूरी अमल को नज़रअंदाज करना कि आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात, उनके जो भी नताइज आए उसका एहतराम करने के बजाय PTI हुकूमत के मैंडेट को गैर कानूनी बनाने के लिए खुफिया हथकंडों का सहारा लिया जा रहा है और इन इक़दामात से जमहूरी असूलों को नुकसान पहुँचाया जा रहा है। हमारी कौम तो जमहूरियत के लिए खड़ी है, ये शख्स जमहूरियत के नाम के ऊपर एक दब्बा बना हुआ है और सिर्फ अपने मकासद के लिए जमहूरियत को भी नुकसान पहुँचा रहा है। फिर ऐसे एक ऐसा वक्त जब पाकिस्तान को चैलेंजेस पर काबू पाने के लिए इत्तेहाद, यकजहती और हम आहंगी की ज़रूरत है। PTI के रवायती जो तफरका अंगेज़ इक़दामात हैं, हमारा जो मुआशरा है उसको तबाह कर रहे हैं। सियासी फ़ायदे के लिए इंतशार और अदम इस्तेहकाम का बीज बोया जा रहा है। कौमी इत्तेहाद को तर्क करने की साजिश हो रही है। फिर सबसे एक इम्पॉर्टेंट नुक्ता कि मुआशी बहरान के जो शोले हैं वो भड़काए जा रहे हैं। IMF के कर्ज प्रोग्राम में अमल डालकर, रुकावटें डालकर एक ऐसे माशी बहरान के शोलों को हवा ये पार्टी दे रही है, जिसका जो नतीजा है वो इंतहाई तबाह कुन हो सकता है, ख़ास तौर पर हमारी जो मईशत है उसके लिए। फिर ज़ाती अज़ाइम को कौमी मफाद पर तरजीह, ये वाज़ेह है कि PTI का ये जो बानी चेयरमैन है, कौम की भलाई से ज़्यादा इसे अपने ज़ाती अज़ाइम की फ़िक्र है। सियासी फ़ायदे के लिए वो पाकिस्तान की मुआशी और खुशहाली को भी कुर्बान करने के लिए तैयार है। अवाम की मर्ज़ी को नज़रअंदाज किया जा रहा है। अवाम ने जमहूरी इंतखाबी अमल के ज़रिए आवाज़ बुलंद की है
ان کی آواز کا احترام کیا جانا چاہیے۔ اچھا، خیبر پختونخوا میں انتخاب ہوئے ٹھیک ہوئے ہیں، باقی جگہوں پہ غلط ہوئے ہیں، کیونکہ خیبر پختونخوا میں آپ کو حکومت مل گئی، وہاں پہ نہ کوئی دھاندلی ہوئی، وہاں پہ نہ کوئی کسی نے کوئی اعتراض اٹھایا، حکومت میں بیٹھ گئے آپ، اور وہاں پہ سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن جہاں پہ آپ کو کامیابی نہیں ہوئی، شکست ہوئی ہے، وہ غلط ہے۔ پی ٹی آئی کی جانب سے بیرونی طاقتوں کو آمادہ کر کے عوام کی خواہشات کو پامال کرنے کی کوشش غیر جمہوری اور قابل مذمت ہے۔ پھر ترقی کی راہ میں رکاوٹ یہ بھی ہوگی کہ آئی ایم ایف کے قرضے کے عمل میں رکاوٹ ڈال کر یہ ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ تعلیم، صحت، دیگر ضروری شعبوں میں جو سرمایہ کاری انتہائی ضرورت ہے اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کے اقدامات، یہ جو میں نے آپ کو نکات اہم بتائے، صرف وہی کر سکتا ہے جو محب وطن نہ ہو۔ جب ماضی میں دو سیاسی جماعتوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ پاکستان ڈیل سے روکنے کی کوشش کی تھی، اس میں بھی یہ پیش تھے۔ ان کا تو احتساب ہونا چاہیے باقاعدہ طور پہ۔ ابھی آپ دیکھیے نا اس خط میں کہتے کیا ہیں، کہ جن کا جو نکات اس میں اٹھائے ہیں کہ ایم ڈی کو جو خط لکھا ہے، یہ جو پی ٹی آئی کے عمران نیازی اس کی ہدایت پر جو ترجمان ہے، خود ساختہ ترجمان، جو خود امریکی گرین ہولڈر ہے، یہ رؤف حسن، اس نے خط میں مطالبہ کیا ہے کہ آئی ایم ایف 2 ہفتوں کے اندر قومی و صوبائی اسمبلیوں کی 30% نشستوں کے انتخابی آرڈر کو یقینی بنائے۔ آئی ایم ایف پاکستان کو مالی سہولت دینے سے پہلے گڈ گورننس سے متعلق شرائط نافذ کرے۔ آئی ایم ایف کی طرف سے یہ کردار پاکستان کے لیے ایک عظیم خدمت ہوگی۔ یہ شخص کہتا کیا تھا؟ یہ شخص کہتا تھا میں مر جاؤں گا، میں خودکشی کر لوں گا، آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاؤں گا، ان کے گٹے گوڈے نہیں پکڑوں گا۔ ہم کسی کے کوئی غلام ہیں؟ یہ ہوتے کون ہیں ہمیں کہنے والے؟ یہ کون ہوتے ہیں ہماری خود مختاری میں مداخلت کرنے والے؟ اب انہی کو خود مختاری کی اندر نہ صرف مداخلت کی دعوت دے رہا ہے، بلکہ یہ کہہ رہا ہے، یہ شخص کہہ رہا ہے کہ یہ آئی ایم ایف کی طرف سے پاکستان کے لیے ایک عظیم خدمت ہوگی۔ بھائی جب 35 پنکچر کی تم نے بات کی 2013 میں، تم ثابت نہ کر سکے، پھر 4 حلقوں پہ آ گئے، وہ بھی کھول لیے گئے، اس میں سے کچھ نہیں نکلا۔ اب تم کہتے ہو 2 ہفتوں کے اندر یہ آئی ایم ایف کا کام ہے، آئی ایم ایف کا کام ہے کہ آڈٹ کرائے انتخابی نشستوں کا۔ لعنت ہے ایسے سوچ کے اوپر، ایسے خط کے اوپر، ایسے لکھنے والوں کے اوپر جو پاکستان کے مفادات کا سودا کریں۔ جوڈیشری، گورنمنٹ، پارلیمنٹ اور دیگر متعلقہ اداروں پر خط لکھنے والوں کو، یعنی کہ ان کو کوئی بھروسہ ہی نہیں ہے۔ سارا سسٹم ایک طرف، جو کہ ہمارے ہاں نظام چل رہا ہے، اگر کسی کو کوئی شکایت ہے تو ٹریبیونل بنائے گئے ہیں، آپ آئی ایم ایف سے مطالبہ کر رہے ہیں، شرم آنی چاہیے۔ پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا، اکسایا جا رہا ہے، باقاعدہ آئی ایم ایف کو اکسایا گیا ہے کہ ہمیں اپنے اداروں اور احتساب کے نظام پر اعتبار نہیں ہے، تو لہٰذا مداخلت کریں اور 30% سیٹوں کا آرڈر یقینی بنائیں، چاہے پاکستان کو اس کی کوئی بھی قیمت ادا کرنی پڑے، اور اس کے نتیجے میں جو مرضی پابندیاں وہاں پر لگانی پڑ جائیں۔ یہ عجیب و غریب بات ہے، یہ مطالبہ ملک دشمنی ہے۔ اور یہ شخص وہ باتیں کر رہا ہے جو کہہ رہا تھا کہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاؤں گا، خودکشی کر لوں گا، مر جاؤں گا، جھکنے نہیں دوں گا، سر نہیں جھکاؤں گا۔ اب ان کے سر کیا، ہر چیز ان کے سامنے جھکا کر بیٹھا ہوا یہ شخص، صرف اس وجہ سے کہ میں اقتدار میں آؤں پاکستان کے، اور پھر آ کر اپنا جو ناپاک ایجنڈا اس کو پورا کروں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں کامیاب نہیں ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔